नेक्स्ट खबर पे चलते हैं साहब। पिछले दिनों चेयरमैन वापडा लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड सज्जाद गनी के हवाले से बयान रिपोर्ट हुआ कि आईपीपीस मुआहदों पर नजरसानी मुमकिन नहीं तो महंगी आईपीपीस खरीद लें। ये इट्स अ ब्रिलियंट आइडिया। बाहर तो ख्याल अच्छा है, मैं तो इस धंधे और काम से वाकिफ नहीं हूँ, लेकिन बाजार एक लेमैन के तौर पे मुझे तो बात अच्छी लगी। लेकिन क्या ये अपनी जायदादें बेच के खरीदेंगे, क्या अवाम को बेचेंगे? फिर मुझे ये बता दो बस। अवाम को बेचेंगे तो जिंदा बेचेंगे, वो गुलामों की मंडियों का तो रिवाज नहीं है क्या? मतलब खरीद लें, खरीदने के लिए तो कुव्वत खरीद चाहिए, वो है नहीं। क्या दे के खरीदोगे? सॉवरेंटी पे तो कॉम्प्रोमाइज नहीं हो सकता। हम अपनी जो खुद कफालत या ये वो तो सारे ख्वाब हैं, ठीक है। क्या बेच के खरीदोगे? ये आईपीपीज वाले जितने भी लोग इन्वॉल्व हैं, इनकी जायदादें फरोख्त करो। अवाम को बेचोगे मिलेगा कुछ नहीं। भुखियां लंगियां किसी ने लैके करना की है? ये तो ढंग की लेबर भी नहीं कर सकते। अब मशवरा अच्छा है कि खरीद ही लो भाई, लेकिन उनको क्यों ना बेच दो जिन्होंने ये आइडिया फ्लोट किया था। ये पता है कैसी बात थी कि जी लोड शेडिंग हो रही है। भाई मैं कह रहा हूं मुझे बहुत तकलीफ हो रही है, तो तकलीफ से निजात के लिए मेरी गर्दन काट दो। ये वो काम था। लोड शेडिंग ये बहाने करते हैं ना, ठीक करते हैं। ये हाल था उसका कि एक बंदा है, वो तकलीफ से बेचैन है, बजाय इसके कि तुम उसका ट्रीटमेंट करो, उसकी सर्जरी करो, कोई ऑपरेट करो, कोई उसका जो भी कोई सल्यूशन है वो करो, तो उसकी गर्दन काट दो और कहो कि मैंने इसको दुख से निजात दे दी। इस तरह का काम, ये जो लोड शेडिंग खत्म की है उन्होंने। आगे चलते हैं साहब। डीजी आईएसपीआर लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा कि 9 मई पर मौकिफ बदला है ना बदलेगा। फौज अशराफिया नहीं, जिस अशराफिया का काम तालीम, सेहत, रोजगार देना है उस पर कोई सवाल नहीं पूछता। बहुत खूबसूरत और बहुत बुनियादी बात की है। कोई जज, कोई जर्नैल, कोई बड़ा फनकार, कोई बड़ा इंजीनियर, कोई बड़ा टेक्नोक्रेट, कोई बड़ा इकोनॉमिस्ट, वो मेरे तुम्हारे वोट से आता है, वो अपनी हिक के जोर पे आता है। लगी हुई ये तस्वीर पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी में कभी देखता हूँ दिल खुश हो जाता है। काकूल एकेडमी की छोटी छोटी उम्रों के कांगड़ी से बच्चे बैठे, ऐसा डिसिप्लिन, ऐसी खूबसूरती, हिक के जोर पे आते हैं। यहां तो 100% हिक के जोर पे आते हैं। जज जो जुबड़न ली तो फिर कोई चैम्बर चल जाता होगा। क्या बात है यार, तालीम नाम की कोई चीज नहीं, ना सेहत है ना रोजगार है। ये अशराफिया नहीं, ये को साहबजादा याकूब अली, वो भी एक प्रोसेस के थ्रू जान मार के। कितने लोग हैं जो टॉप तक जाते हैं? को मेजरी तो फारग, को कर्नैली तो फारग, को ब्रिगेडियर तो फारग, को फलाना कर करा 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 के एड़ियां रगड़ रगड़ के जान हथेली पे रख के, वो तो मेहनत कश है। ये हैं असल चोर। 33 साल हो गए ये बात करते हुए। देखो बात सुनो, इस मुल्क का सियासतदान अगर दयानतदार होता, मेहनती होता, काबिल होता, जो कुछ हुआ कभी ना होता, अपनी औकात में रहता। ये खुद आइन को मारते हैं दौलतियां, फिर जब उसको पड़ती है चपेड़ फिर ये मारते हैं चांगड़े। कौन लोग हैं? मैंने अभी कहा नहीं कि मैं इनमें से कभी को बंदा कंगाल होते सुना। इनको जरबें लगती हैं। सिर्फ एक सियासतदान बताओ जो पहली क्रॉप थी हमारी, वो नवाबजादा नसरुल्ला और ये वो वगैरह, उस वक्त तक लोग करते थे चुदराहट के लिए, खिदमत के लिए, वो भी कुछ नहीं करते थे। इनको मैंने 30 साल पहले बदमाशियां लिखना शुरू किया था। मुझे लोगों ने कहा बहुत सख्त, मैंने कहा कोई सख्त नहीं है, तुम जाहिल हो। बदमाश वो होता है जिसका माश बद हो, जिसने जान हथेली पे रखी हुई है, जो खंदकों में बैठा है, जो पता नहीं वो केड़े पहाड़ा जिथे बंदा वैसे ही अन्ना हो जाता है, इतनी बर्फ होती है, सियाचिन वगैरह, उधर वो कहां से हो गया अशराफिया?
تو میں دال آیا جند جان دا والی گل ہے. اور عوام کا کلیم صرف ایک پہ بنتا ہے جس کو وہ ووٹ دیتے ہیں. باقی تو اپنی زور پہ. صادقین بی بی تو ووٹ دیتا سی. احمد ندیم قاسمی, فیض احمد فیض, منیر نیازی. اس ملک کا کوئی بڑا قابل ذکر آدمی. یہ جو ابھی ارشد ندیم ہو رہی ہے آج کل, 6 مہینے بعد کسی کو نام نہیں یاد ہونا اس کا. ہم اسی طرح کے لوگ ہیں. یہ ووٹ لے کے اس کو تمغہ ملا وہاں. نو, میرا کسی پہ کوئی کلیم نہیں ہے. کوئی جج بھی اگر خائن ہے تو میرا کوئی کلیم نہیں. اس کے لیے بد دعا ہو سکتی ہے. میرا دعویٰ نہیں ہے اس پہ. میرا دعویٰ ہے اس بدبخت پہ جو میرا ووٹ لے کے آ کے مجھے بیچتا ہے. اور دوسری بات, اس ملک میں جو ہوا کبھی نہ ہوتا. یاد رکھنا, اگر یہ ایک کمیونٹی پولیٹیشنز کی, انڈیا کے کسی پولیٹیشن کا میں نے نہیں سنا اس نے باہر جا کے محلات خریدے ہوں. ادھر زیر زمین بات سنو, ایک صوبہ میں نام نہیں لیتا, اس کے سگے بھائی بتایا کہ میرے سگے بھائی کی ہم نے ایک جیسی جائیداد شیئر کی, ہمیں ورثے میں ملی. اور میں زیادہ تفصیل میں نہیں جاؤں گا. اس نے کہا اس کے 9 ملکوں میں گھر ہیں. تو میں نے پوچھا اچھا 9 ملک تو اس قابل ہے ہی نہیں ہے دنیا میں جن میں بندہ گھر رکھے. اپنی اپنی پسند ہوتی ہے. تو اس نے کہا موراکو میں بھی ہے. اب بتاؤ تو کوئی بات ہے. اشرافیہ ڈیفینیٹلی نہیں ہے. اشرافیہ یہی ہے جو عوام کے نمائندے کہلاتے ہیں اور درندے بن کے ان کو کھاتے ہیں. حسن صاحب, اخباری خبر کے مطابق آڈیٹر جنرل آف پاکستان کے توشہ خانہ کے خصوصی آڈٹ کی وجہ سے مسائل کا انبار سامنے آ گیا. قواعد اور اصولوں کی خلاف ورزی کی گئی. نیلامی سے لے کر تحائف کی رسیدیں جمع کرانے تک کچھ ٹھیک نہیں. آڈٹ سفارش کرتا ہے کہ حقائق جاننے کے لیے انکوائری کرائی جائے اور اختیارات کے بے قاعدہ اور غیر مجاز استعمال میں ملوث افراد کا پتہ لگایا جائے. 35 سال سے لکھ رہا ہوں یہی جملہ. پچھلا سوال ہے یہ پچھلے سوال کی ہی کنٹینیوٹی ہے. یہ اشرافیہ ہے تمہاری. یہ خبر آئی ہے آڈیٹر جنرل. پہلے کتنے پھردا سی ہے. 2 سال بعد پہلے کرا لیتے, 5 سال 10 سال پہلے کرا لیتے. پتہ ہے یہ کوئی خبر ہے. توشہ خانہ دیکھو تو صحیح کہ کچھ بھی نہیں ہے. یہ او بھائی ہونا بھی کچھ نہیں. وہ کیا کہتے ہیں انگریزی میں, سیٹ اے تھیف ٹو کیچ اے تھیف. چوروں کی منڈی ہے. یہی ایک کام کر لو. اگر اس ملک کا کوئی والی وارث اور ہمدرد ہے, پورا توشہ خانہ سامنے رکھ کھول کے, ایک کے جسم پہ ایک کپڑا باقی نہیں رہے گا. نو ایکسیپشن ایٹ آل. وہ بات سنو, بلاول کا بیان چھپا آج ایک لیڈنگ اخبار کے فرنٹ پیج پہ. عدلیہ سیاسی بحران کی ذمہ دار ہے. میرا ایمان ہے کہ عدلیہ نہیں, توشہ خانہ فیم سیاسیہ اور بحران کی ذمہ دار ہے. بہت اعلیٰ. کچھ نہیں. اس ملک میں کچھ 150 بندہ ٹنگو نا ذرا, اندھے ہیں, ثبوت نہیں, سارا کچھ ہے. وہ جو ویل انفارمڈ ہیں ان کو تو بہت ہی کچھ پتا ہوگا. بالکل ایویں فضول باتیں. توشہ خانہ پہلے نہیں پتا تھا. توشہ خانہ جب سے بنا تب سے یہی کچھ ہے. اس کی وجہ ہے وہ جو ہمارا صوفی شاعر کہتا ہے نا, نیچاں دی اشنائی کولوں فیض کسے نہ پایا, ککر دے انگور چڑھایا ہر گچھا زخمایا. دیہڑیاں لگانے آتے ہیں, ورنہ جو سب کو پاگل ہے. خدا دیانتداری سے آپ کبھی سوچو, سیاست جتنا مشکل کام ہے, اگر آپ نے یہ سارا کچھ خدمت کے لیے کرنا ہے. مجھے تو گھر سے باہر نکلتے ہوئے میں پاگل ہوں, میں در جا کے ووٹ مانگوں. تقریریں کر کے 2 پروگرام کر کے میرا حال خراب ہو جاتا ہے. بھونک کے اسٹیجوں پہ میں
مقصد کیا ہے؟ میں نے کہ جی یہ مریم کی اور فاروق کی اور اطہر کی خدمت کرنی ہے، ڈاما مامے خان. صوفی ہوں میں، کرنے کیا آتے ہو تم؟ مجھے پرویز مشرف صاحب کے زمانے کا، میں وہ مر گیا اب بندہ، اس کا فون آیا کہ حسن بھائی مبارک ہو. وہ میں نے کہا جی اچھا خیر مبارک کس بات کی؟ کہندا تواڈے بھرا دی گڈی نو بھی ٹاکی لگ گئی. مجھے اس بات ہی نہیں سمجھ آئی. پتہ مطلب کیا تھا؟ پاکستان کا جھنڈا اس کو وزارت ملی تھی. ٹاکی، یہ وہ مینٹیلٹی ہے.